سیقولو جلد ہی کہیں گے السفہاء بے وقوف من الناس لوگوں میں سے ماں کس چیز نے ولاہم پھر دیا انہیں عن قبلتہم ان کے قبلے سے التی جو کانو تھے وہ علیہا جس پر قل کہہ دو للہ اللہ تعالی کے لیے ہیں المشرق مشرق والمغرب اور مغرب یہدی وہ ہدایت دیتا ہے من جس کو یشاء وہ چاہتا ہے الی طرف صراط مستقیم سیدھے راستے کی وَكَذَلِكَ اور اسی طرح جعلناکم بنایا ہے ہم نے تمہیں امتاً وسطاً بہترین امت لِتَكُونُوا تاکہ تم ہو جاؤ شہداء گواہ علی الناس اوپر لوگوں کے وَيَكُونَ اور ہو جائے الرسول رسول علیکم تم پر شہیداً گواہ وما اور نہیں جعلنا بنایا ہم نے القبلۃ قبلہ کو التی جو کنتا تھے آپ علیہا اوپر جس کے الا مگر لنعلم تاکہ ہم جانیں من کون یتبع اتباع کرتا ہے الرسول رسول کی ممن اس سے جو ینقلب وہ پلٹ جاتا ہے علی عقبیہ اوپر اپنی ایڑیوں کے وَإِنْ اور یقیناً کانت تھی لکبیرتن بلا شبہ بہت بڑی الا مگر علی اوپر الذین ان لوگوں کے جنہیں ہدا ہدایت دی اللہ اللہ تعالی نے وما اور کبھی نہیں کانا ہے اللہ اللہ تعالی لیضیع کہ وہ ضائع کر دے ایمانکم تمہارے ایمان کو ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالی بالناس ساتھ لوگوں کے لرؤوف یقیناً بے حد شفقت کرنے والا ہے رحیم نہایت رحم والا ہے قد یقیناً نرا ہم دیکھ رہے ہیں تقلبا بار بار پلٹنا وجہ کا آپ کے چہرے کا فی السماء آسمان میں فَلَنُوَلِّيَنَّكَ تو یقیناً ہم لازماً پھیر دیں گے آپ کو قبلتاً قبلے کی طرف بریکٹ میں کر لیں ترداہ آپ پسند کرتے ہیں جسے فولی سو آپ پھیر دیں وجہ کا اپنا چہرہ شطرہ طرف المسجد الحرام مسجد حرام کی وحیثما اور جہاں بھی تم ہو فولو تو تم پھیر لو وجوہکم اپنے چہروں کو شطرہ طرف اس کے وَإِنَّ اور بلا شبہ الذین وہ لوگ جو اوتو دیے گئے ہیں الکتاب کتاب لیعلمون بے شک وہ جانتے ہیں انہو بلا شبہ وہ الحق حق ہے من ربہم ان کے رب کی طرف سے وما اور نہیں ہے اللہ اللہ تعالی بغافل ہرگز بے خبر
अम्मा उससे जो यामलून वो करते हैं, वलइन और यकीनन अगर, अतईता आप ले आए, अल्लजीना उन लोगों के पास, ऊतू जिन्हें दी गई, अलकिताबा किताब, बिकुल्ली आयतिन हर निशानी, मां नहीं तबियो वो पैरवी करेंगे, किबलतका आपके किबले की, वमा और किसी सूरत नहीं, अंता आप, बिताबीन पैरवी करने वाले, किबलतहुम उनके किबले की, वमा और न किसी सूरत, बाजुहुम उनका बाज, बिताबीन पैरवी करने वाला है, किबलता किबले की, बाजिन बाज के, वलइन और यकीनन अगर, इत्तबाता आपने पैरवी की, अहवा अहम उनकी ख्वाहिशात की, मिम्बादी बात, माँ उसके जो, जाअका आया है आपके पास, मिनल इल्मी इल्म में से, इन्नका यकीनन आप, इज़न तब, लमिन ज़ालिमीन जरूर जालिमों में से होंगे, अल्लज़ीना जिन लोगों को, आतईना हम दी हमने उनको, अलकिताबा किताब, यारिफूनहु वो पहचानते हैं उसे, कमा जैसा कि, यारिफूना वो पहचानते हैं, अबनाअहुम अपने बेटों को, व इन्ना और वाक़तन, फरीकन एक ग्रोह, मिनहुम उनमें से, लयक्तुमूना यकीनन वो छुपाते हैं, अल हक का हक को, वहम हालांकि वो, यालमून वो जानते हैं, अल हक को हक है, मिर रब्बी का आपके रब की तरफ से, फला बस न, तकूनन आप हरगिज हो जाना, मिनल मुमतरीन शक करने वालों में से, वलिकुल्लिन और हर एक के लिए, विजहतुन एक समत है, हुआ वो, मुवल्लीहा मुंह फेरने वाला है जिसकी तरफ, फस्तबिकू सो तुम एक दूसरे से आगे बढ़ो, अल खैरात नेकियों में, ऐनमा जहां कहीं भी, तकूनो तुम होगे, या अतिबिकुम ले आएगा तुम्हें, अल्लाहु अल्लाह ताला, जमीयन इकट्ठा, इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला, अला ऊपर, कुल्ली हर, शैइन चीज के, कदीर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है, वमिन हैसु और जहां से, खरजता आप निकले, फवल्ली तो आप फेर लें, वजह का अपना चेहरा, शतरा तरफ, अल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम की, व इन्नहु और यकीनन वो, ललहक को बिलाशुबा हक है, मिर रब्बी का आपके रब की तरफ से, वमा और नहीं है, अल्लाहु अल्लाह ताला, बिगाफिलिन हरगिज बेखबर, अम्मा उससे जो, तामलून तुम अमल करते हो, वमिन हैसु और जहां से, खरजता आप निकलें, फवल्ली सो फेर लें,
वजह का अपना चेहरा शतरा जानिब अल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम की, वहैसुमा और जहां कहीं भी, कुंतुम हो तुम, फवल्लू सो फेर लो, वुजूहकुम अपने चेहरे, शतरहु उसी की तरफ, लिअल्लाह ताके ना, यकूना रहे, लिन्नासी लोगों के पास, अलैकुम तुम्हारे खिलाफ, हुज्जतुन कोई हुज्जत, इल्ला मगर, अल्लजीना जिन लोगों ने, ज़लमु जुल्म किया, मिनहुम उनमें से, फला सोना, तख्शौहुम तुम डरो उनसे, वख्शौनी और तुम डरो मुझसे, वली उतिम्मा और ताकि मैं पूरी कर दूं, नियामती नेमत अपनी, अलैकुम तुम पर, वलअल्लकुम और ताकि तुम, तहतदून तुम हिदायत पाओ, कमा जैसा कि, अरसलना भेजा हमने, फीकुम तुम में, रसूलन एक रसूल, मिनकुम तुम में से, यत्लू वो तिलावत करता है, अलैकुम तुम पर, आयातिना हमारी आयात, वयुज़क्कीकुम और वो पाक करता है तुम्हें, वयुअल्लिमुकुम और वो तालीम देता है तुम्हें, अल किताबा किताब की, वल हिक्मा और हिकमत की, वयुअल्लिमुकुम और वो सिखाता है तुम्हें, मा जो लम तकूनु नहीं थे तुम, तालमून तुम जानते, फस्कुरूनी लिहाजा तुम मुझे याद रखो, अज़कुरकुम मैं याद रखूंगा तुम्हें, वश्कुरूली और तुम शुक्र अदा करो मेरे लिए, वला तकफुरून और ना तुम नाशुक्री करो मेरी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए लोगो जो ईमान लाए हो, इस्ताईनो तुम मदद तलब करो, बिस्सब्री साथ सब्र के, वस्सलात और नमाज के, इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला, मा साथ है, अस्साबिरीन सब्र करने वालों के, वला तकूलू और ना तुम कहो, लिमन उनके लिए जो, युक्तलू मारे जाएं, फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला की राह में, अमवात मुर्दे, बल बल्कि, अहयाउन जिंदा है, वलकिन लेकिन, ला नहीं, तशउरून तुम शऊर रखते, वलनब्लुवन्नकुम और यकीनन हम जरूर आजमाएंगे तुम्हें, व और ला यकीनन, नब्लुवन्ना हम जरूर आजमाएंगे, कुम तुम्हें, बिशयिन साथ किसी चीज के, मिनल खौफी खौफ से, वलजूई और भूख से, व नक्सिन और नुकसान से, मिनल अमवाली मालों के, वल अनफुसी और जानों के, व समरात और फलों के, व बशिर और आप खुशखबरी दे दें, अस्साबिरीन सब्र करने वालों को, अल्लजीना वो लोग, इज़ा जब, असाबत हम पहुंचती है उनको, मुसीबतुन कोई मुसीबत, कालू वो कहते हैं, इन्ना बेशक हम, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए हैं, व इन्ना और बेशक हम, इलैही उसी की जानिब, राजिऊन लौटने वाले हैं, उलाई का यही लोग हैं, अलैहिम जिन पर, सलावातुन कई मेहरबानियां हैं,
मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, व रहमतुन और रहमत, व उलाई का और यही लोग, हम वो सब अल मुहतदून हिदायत पाने वाले हैं। इन्ना यकीनन असफा सफा वल मरवता और मरवा मिन शाइरिल्लाही निशानियों में से है। फमन तो जो कोई हज्जा हज करे अलबैता बैतुल्लाह का, अवी अतमरा या उम्रा करे, फला तो नहीं जुनाहा कोई हरज अलैहि उस पर, अनजे के यत्तवफा वो खूब तवाफ करे, बिहिमा उन दोनों का, वमन और जो कोई ततव्वा खुशी से करे, खैरन कोई नेकी, फ़इन्ना तो यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला शाकिरुन कदरदान है, अलीम सब कुछ जानने वाला है। इन्ना बेशक अल्लज़ीना जो लोग यक्तुमूना छुपाते हैं, मा जो अंजलना नाजिल किया है हमने, मिनल बैयिनाती वाज़े दलीलों में से, वलहुदा और हिदायत को, मिन बादी बाद मा उसके जो, बय्यन्नाहु हमने खोल कर बयान कर दिया उसको, लिन्नासी लोगों के लिए, फिल किताबी किताब में, उलाई का वही लोग हैं, यलानुहुम लानत करता है जिन पर अल्लाहु अल्लाह ताला, व यलानुहुम और लानत करते हैं उन पर अल्लाइनून तमाम लानत करने वाले, इल्ला मगर अल्लज़ीना जिन लोगों ने ताबू तौबा की, व अस्लहू और इस्लाह कर ली उन्होंने, व बय्यनू और खोल कर बयान कर दिया उन्होंने, फउलाई का तो यही लोग हैं, अतूबु अलैहिम मैं तौबा कबूल करता हूं जिनकी, वो अना और मैं अत्तव्वाबु बहुत तौबा कबूल करने वाला हूं, अर्रहीम निहायत रहम वाला हूं। इन्ना यकीनन अल्लज़ीना जिन लोगों ने कफरू कुफ्र किया, व मातू और वो मर गए, वहम इस हाल में कि वो कुफ्फारुन काफिर थे, उलाई का वही लोग हैं, अलैहिम उन पर लानतु लानत है, अल्लाह ही अल्लाह ताला की, वल मलाइकती और फरिश्तों की, वन्नासी और लोगों की, अजमाइन तमाम, खालिदीना हमेशा रहने वाले हैं, फीहा उसमें, ला युखफ्फफु ना हल्का किया जाएगा, अनहुम उनसे, अलाज़ाबु अजाब, वला और ना, हम वो सब युनजरून मोहलत दिए जाएंगे, व इलाहुकुम और माबूद तुम्हारा, इलाहुन माबूद है, वाहिदुन एक ही, ला इलाहा नहीं कोई माबूद, इल्ला मगर, हुआ वो अर्रहमान वसी रहमत वाला है, अर्रहीम निहायत रहम वाला है। इन्ना बेशक फी खल्क़ी तख्लीक में, अस्समावाती आसमानों की, वल अर्दी और जमीन की, वख्तिलाफी और बदलने में, अल्लैली रात के, वन्नहारी और दिन के,
والفلکی اور کشتیوں میں، التی وہ جو تجری چلتی ہیں، فی البحری سمندر میں، بما ساتھ ان چیزوں کے جو ینفع وہ نفع دیتی ہیں، الناسا لوگوں کو، وما اور اس میں جو انزلہ اتارا ہے اللہ تعالی نے، من السماء آسمان سے، من ماء پانی، فاحیا پھر اس نے زندہ کیا، بھی ساتھ اس کے، الارض زمین کو، بعد موتیہا اس کی موت کے، وبث اور اس نے پھیلا دیے، فیہا اس میں، من کلی ہر قسم کے، دابت جانور، وتصریفی اور گردش میں، الریاحی ہواؤں کی، والسحابی اور بادل میں، المسخری مسخر ہیں، بینا درمیان، السمائی آسمان کے، والارضی اور زمین کے، لآیات یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں، لقوم ان لوگوں کے لیے، یعقلون وہ عقل سے کام لیتے ہیں، ومن الناس اور لوگوں میں سے ہیں، من جو یتخذ وہ بناتے ہیں، من دون اللہ غیر اللہ کو، اندادن شریک، یحبونہم وہ محبت رکھتے ہیں ان سے، کحبی جیسی محبت اللہ ہی اللہ تعالی کی ہے، والذین اور وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، اشد زیادہ شدید ہیں، حباً محبت میں، للہ اللہ تعالی کے لیے، ولو اور کاش، یرا وہ دیکھیں، الذین وہ لوگ، ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، اس جب یرونا وہ دیکھیں گے، العذاب عذاب، انا یقیناً، القوت قوت، للہ اللہ تعالی ہی کے لیے ہے، جمیع ساری کی ساری، وَأَنَّ اللَّهَ اور یقیناً اللہ تعالی، شدید بہت سخت دینے والا ہے، العذاب عذاب، اس جب تبرأ بالکل بے تعلق ہو جائیں گے، الذین وہ لوگ جن کی، نتبعوا پیروی کی گئی، من الذین ان لوگوں سے جو، نتبعوا جنہوں نے پیروی کی، ورأوا اور وہ دیکھ لیں گے، العذاب عذاب کو، وتقطعت اور بالکل ٹوٹ جائیں گے، بہم ان کے، الاسباب آپس کے تعلقات، وقال اور کہیں گے، الذین وہ لوگ، نتبعوا جنہوں نے پیروی کی تھی، لو کاش، انا یقیناً، لنا ہمارے لیے ہو، کرتن ایک بار دوبارہ جانا، فنتبرأ تو ہم بالکل بے تعلق ہو جائیں گے، منہم ان سے، کما جیسا کہ، تبرؤ وہ بالکل بے تعلق ہو گئے، منا ہم سے، کذالک اس طرح، یریہم دکھائے گا انہیں، اللہ تعالی، اعمالہم اعمال ان کے، حسرات حسرتیں بنا کر، علیہم ان پر، وما اور نہیں، ہم وہ، بخارجین
किसी सूरत निकलने वाले मिनन्नार जहन्नुम की आग से। या युहन्नासु ए लोगो, कुलू तुम खाओ, मिम्मा उसमें से जो फिल अर्दी जमीन में है, हलालन हलाल, तय्यबन पाकीज़ा, वला तत्तबिउ और ना तुम पैरवी करो, खुतुवाती कदमों की, अश्शैतान शैतान के, इन्नहु यकीनन वो, लकुम तुम्हारे लिए, अदुव्वुन दुश्मन है, मुबीन खुला, इन्नमा यकीनन, यअमुरुकुम वो हुक्म देता है तुम्हें, बिस्सुई साथ बुराई के, वल्फहशाई और बेहयाई के, व अन और ये के तकूलू तुम ऐसी बात कहो, अलल्लाही अल्लाह ताला पर, मा जो ला तालमून नहीं तुम जानते। वैजा और जब कीला कहा जाता है, लहुम उनके लिए, इत्तबिउ पैरवी करो, माँ उसकी जो अंजला उतारा है, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, कालू वो कहते हैं, बल्कि नत्तबिउ हम पैरवी करेंगे, माँ उसकी जो अल्फैना पाया है हमने, अलैहि जिस पर, आबा अना अपने बाप दादा को, अवलऊ क्या अगरचे, काना हो, आबाउहुम बाप दादा उनके, ला यअक़िलूना ना अक्ल रखते हो, शय्यन थोड़ी सी भी, वला और ना ही, यहतदून वो हिदायत पाते हो। वमसलु और मिसाल, अल्लज़ीना उन लोगों की, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, कमसली जैसी मिसाल है, अल्लज़ी उस शख्स की जो, यनइक़ु वो पुकारता है, बिमा उसको जो, ला यस्माउ नहीं वो सुनता, इल्ला सिवाय दुआअन पुकार के, व निदाअन और आवाज के, सुम्मुन बहरे हैं, बुक्मुन गूंगे हैं, उम्युन अंधे हैं, फहुम पस वो सब, ला यअक़िलून नहीं वो समझते। या युहल्लज़ीना ए लोगो जो, आमनु ईमान लाए हो, कुलू खाओ, मिन तय्यिबाती पाकीज़ा चीजों में से, माँ जो रज़क़नाकुम अता की हैं हमने तुम्हें, वश्कुरू और शुक्र अदा करो, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए, इन अगर, कुंतुम हो तुम, इयाहू सिर्फ उसी की, ताबुदून तुम इबादत करते हो। इन्नमा बिलाशुबा, हर्रमा उसने हराम कर रखा है, अलैकुम तुम पर, अलमैतता मुर्दार, वद्दमा और खून, वलहमा और गोश्त, अलखिंजीरी सुअर का, वमा और जो उहिल्ला नाम पुकारा जाए, बिही जिस पर, लिगैरिल्लाही गैरुल्लाह का, फमन फिर जो शख्स निस्तुर्रा मजबूर कर दिया जाए, गैर बागिन ना बगावत करने वाला हो, वला आदिन और ना हद से बढ़ने वाला, फला तो नहीं, इसमा कोई गुनाह, अलैहि उस पर, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह ताला, गफूरुन बेहद बख्शने वाला है, रहीम निहायत रहम वाला है। इन्ना यकीनन, अल्लज़ीना वो लोग जो,
यक्तुमूना वो छुपाते हैं, माँ उसको जो अंजला नाजिल किया है, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, मिनल किताबी अपनी किताब में से, अपनी ब्रैकेट में कर लें, वयश्तरूना और वो खरीदते हैं, बिही बदले उसके, समनन कीमत, कलीला थोड़ी, उलाई का यही लोग हैं, माँ नहीं, यअकुलूना वो खाते, फी बुतूनिहिम अपने पेटों में, इल्ला सिवाय, अन्नारा आग के, वला और ना, युकल्लिमुहुम बात करेगा उनसे, अल्लाहु अल्लाह ताला, यौमल क़ियामा दिन क़यामत के, वला युज़क्कीहिम और ना वो पाक करेगा उन्हें, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब होगा, अलीम दर्दनाक, उलाई का यही लोग हैं, अल्लज़ीना वो, इश्तरऊ जिन्होंने खरीद लिया है, अज़्ज़लालता गुमराही को, बिलहुदा बदले हिदायत के, वल अज़ाबा और अजाब को, बिलमग़फ़िरा बदले बख्शिश के, फमा अस्बरहुम सो किस कदर सब्र करने वाले हैं, अलन्नार ऊपर आग के, ज़ालिका ये, बि अन्ना इसलिए के यकीनन, अल्लाह अल्लाह ताला, नज़ला नाजिल फरमाया है, अल किताबा किताब को, बिलहक़्क़ी हक के साथ, व इन्ना और बिलाशुबा, अल्लज़ीना वो लोग, नख्तलफू जिन्होंने इख्तिलाफ किया, फिल किताबी किताब में, लफी शिकाकिन अलबत्ता मुखालिफत में है, बाईद बहुत दूर की, लैसल बिर्रा लैसा नहीं, अलबिर्रा नेकी, अन ये के तुव चेहरे, क़िबला तरफ, अल मशरिकी मशरिक की, वल मगरिबी और मगरिब की, वलकिन्ना और लेकिन, अलबिर्रा नेकी, मन जो, आमना ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, वल मलाइकती और फरिश्तों पर, वल किताबी और किताब, वन नबीयीना और नबियों पर, व आता और वो दे, अलमाला माल, अला हुब्बिही ऊपर उसकी मोहब्बत के, ज़विल कुर्बा रिश्तेदारों को, वल यतामा और यतीमों को, वल मसाकीना और मिस्कीनों को, वब्न सबील और मुसाफिरों को, वस्साइलीना और सवाल करने वालों को, वफिर रिकाब और गुलामों को छुड़ाने में, व अकामा और कायम की, अस्सलाता नमाज, व आता और अदा की, अज़्ज़काता ज़कात, वलमुफूना और पूरा करने वाले हों, बिअहदिहिम अपने अहद को, इज़ा जब, आहदू वो अहद करें, वस्साबिरीना और सब्र करने वाले हों, फिल बअसाई तंगदस्ती में, वज़र्राई और तकलीफ में, वहीना और वक्त अलबअसी लड़ाई के, उलाई का यही लोग हैं, अल्लज़ीना जिन्होंने, सदक़ू सच कहा, व उलाई का और यही लोग हैं, हम वो सब, अलमुत्तकून परहेजगार हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए लोगो जो ईमान लाए हो, कुतिबा फर्ज कर दिया गया है, अलैकुम तुम पर, अलक़िसासु बदला लेना, फिल क़त्ल में, अल हुर्रु आजाद,
بالحر بدلے آزاد کے ہے، والعبد اور غلام بریکٹ میں لکھیے قاتل، بالعبدی بدلے غلام کے ہے، والانسا اور عورت بالانسا بدلے عورت کے۔ فمن پھر جس کو اوفیا معافی مل جائے، لہو اس کے لیے، من اخیہ اپنے بھائی سے، شیئن کچھ بھی، فاتباع تو پیچھا کرنا ہے، بالمعروفی معروف طریقے سے، واداء اور ادا کرنا ہے، الیہ اس کی طرف، بإحسان خوبی کے ساتھ، ذالک یہ، تخفیف ایک طرح کی آسانی ہے، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، ورحمت اور ایک مہربانی ہے، فمن پھر جس نے اعتدا زیادتی کی، بعد ذالک اس کے، فلہ تو اس کے لیے عذاب عذاب ہے، علیم دردناک، ولکم اور تمہارے لیے، فی القصاص بدلہ لینے میں، حیاتن ایک طرح کی زندگی ہے، یا اولی الالباب اے عقل والو، لعلکم تاکہ تم، تتقون تم بچ جاؤ، کتبہ لکھ دیا گیا، علیکم تم پر، اذا جب، حضر آئے، احدکم تم میں سے کسی ایک کو، الموت موت، ان اگر، ترکا اس نے چھوڑا، خیرا کچھ مال، الوصیت وصیت کرنا، للوالدین والدین کے لیے، والاقربین اور رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف اچھے طریقے سے، حقا لازم ہے، علی المتقین متقی لوگوں پر، فمن پھر جو کوئی، بدلہ بدل ڈالے اس کو، بعد ما اس کے جو، سمیعہ سن چکا اسے، فإنما تو یقیناً، اسمہ گناہ اس کا، علی الذین ان لوگوں پر ہے جو، یبدلونہ بدلنے اس کو، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، سمیع سب کچھ سننے والا، علیم سب کچھ جاننے والا، فمن پھر جو کوئی، خافا ڈرے، من موسن وصیت کرنے والے سے، جنفن کسی قسم کی طرفداری، او اسمن یا گناہ کا، فاصلح پس وہ صلح کروا دے، بینہم درمیان ان کے، فلا تو نہیں، اسما کوئی گناہ، علیہ اس پر، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، غفور بےحد بخشنے والا ہے، رحیم نہایت رحم والا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کتبہ لکھ دیا گیا، علیکم تم پر، الصیام روزہ رکھنا، کما جیسے، کتبہ لکھا گیا، علی الذین ان لوگوں پر جو، من قبلکم تم سے پہلے تھے، لعلکم تاکہ تم، تتقون تم بچ جاؤ، ایامن چند دن ہیں، معدودات گنے ہوئے، فمن پھر جو کوئی، کانا ہو، منکم تم میں سے، مریضن بیمار، او یا،
علی سفرن کسی سفر پر، فعدتن تو تعداد پوری کرنا ہے، من ایامن دنوں سے، اخر دوسرے، وعلی الذین اور ان لوگوں پر جو یطیقونہ وہ طاقت رکھتے ہیں اس کی، فدیتن فدیہ ہے، طعام کھانا، مسکین ایک مسکین کا، فمن پھر جو کوئی تطوع خوشی سے کرے، خیرن کوئی نیکی، فہوا تو وہ خیرن بہتر ہے، لہو اس کے لیے، وَأَن اور یہ کہ تصوموا تم روزے رکھو، خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ان اگر کن تم ہو تم تعلمون تم جانتے ہو، شہر مہینہ، رمضان رمضان کا، الذی وہ جو انزل نازل کیا گیا، فیہ اس میں القرآن قرآن، ہدن ہدایت ہے، للناسی لوگوں کے لیے، وبینات اور واضح دلیلیں ہیں، من الہدی ہدایت میں سے، والفرقانی اور حق اور باطل کا فرق کرنے والی، حق اور باطل کا بریکٹ میں کر لیں، فمن تو جو کوئی شہیدہ حاضر ہو، منکم تم میں سے، الشہر اس مہینے کو، فلیسم ہو تو چاہیے کہ وہ روزے رکھے اس کے، ومن اور جو کوئی کانا ہو، مریضن بیمار، او یا علی سفرن کسی سفر پر، فعدتن تو تعداد پوری کرنا ہے، من ایامن دنوں سے، اخر دوسرے، یریدو ارادہ رکھتا ہے، اللہ تعالی، بکم تمہارے ساتھ، الیسرا آسانی کا، ولا اور نہیں، یریدو وہ ارادہ رکھتا، بکم تم پر، العسرا تنگی کا، وَلِتُكْمِلُوا اور تاکہ تم پوری کر سکو، العدۃ تعداد، وَلِتُكَبِّرُوا اور تاکہ تم بڑائی بیان کرو، اللہ تعالی کی، علی اوپر، ما اس کے جو، ہداکم اس نے ہدایت دی تمہیں، وَلَعَلَّكُمْ اور تاکہ تم، تشکرون تم شکر گزار بنو، وَإِذَا اور جب، سألک سوال کریں آپ سے، عبادی بندے میرے، انی میرے بارے میں، فإنی تو یقیناً میں، قریب قریب ہوں، اجیب میں قبول کرتا ہوں، دعوت دعا، الداعی دعا کرنے والے کی، اذا جب بھی، دعانی وہ پکارتا ہے مجھے، فلیستجیبوا تو لازم ہے کہ وہ بات مانے، لی میرے لیے، ولیؤمنوا اور لازم ہے کہ وہ ایمان لائیں، بھی مجھ پر، لعلہم تاکہ وہ، یرشدون وہ ہدایت پائیں، احل حلال کر دیا گیا، لکم تمہارے لیے، لیلۃ رات کو، الصیامی روزے کی، الرفث صحبت کرنا، الی طرف، نسائکم اپنی عورتوں کی، ہن وہ عورتیں، لباسن لباس ہیں، لکم تمہارے لیے، وانتم اور تم، لباسن لباس ہو، لہن ان عورتوں کے لیے، عورتوں کو بریکٹ میں کر لیں، علیما جان لیا ہے، اللہ تعالی نے،
अन्नकुम यकीनन तुम कुंतुम थे तुम तख्तानूना खयानत करते अनफुसकुम अपने आप से फताबा तो उसने मेहरबानी फरमाई अलैकुम तुम पर वाफा और उसने मुआफ कर दिया अनकुम तुमसे फल आना तो अब बाशिरू हुन्ना तुम मुबाशरत करो उनसे वब्तगू और तलब करो माँ जो कतबा लिख दिया है अल्लाहु अल्लाह ताला ने लकुम तुम्हारे लिए वकुलू और खाओ वशरबू और पियो हत्ता यहाँ तक के यतबय्यना खूब जाहिर हो जाए लकुम तुम्हारे लिए अल खैतु धागा अल अबियजु सफेद मिनल खैतिल अस्वदी स्याह धागे से मिनल फजरी फजर का सुम्मा फिर अतिम्मु पूरा करो अस्सियामा रोजे इलल्लैली रात तक वला तुबाशिरूहुन्ना और ना मुबाशरत करो उनसे व अंतुम हालांकि तुम आकिफूना एतकाफ करने वाले हो फिल मसाजिदी मस्जिदों में तिल का ये हुदूदु हुदूद हैं अल्लाह ही अल्लाह ताला की फला तकरबूहा सो न तुम करीब जाओ उनके कजालिका इसी तरह युबय्यिनु खोल कर बयान करता है अल्लाहु अल्लाह ताला आयाती ही अपनी आयात लिन्नासी लोगों के लिए लाल्लहुम ताकि वो यत्तकून वो बच जाएं वला ताकुलू और ना तुम खाओ अमवालकुम माल अपने बैनकुम आपस में बिल बातिली बातिल तरीके से वतुदलू बिहा और ना तुम ले जाओ उनको ना ब्रैकेट में कर लें इलल हुक्काम हाकिमों की तरफ लिताकुलू ताकि तुम खा जाओ फरीकन एक हिस्सा मिन अमवाली मालों में से अन्नासी लोगों के बिल इसमें साथ गुनाह के व अंतुम इस हाल में कि तुम तालमून तुम जानते हो यस अलूना का वो पूछते हैं आपसे अनिल अहिल्ला नए चांदों के बारे में अहिल्ला हिलालुन की जमा हिलाल चांद को कहते हैं कुल आप कह दें हिया वो मवाकीतु वक्त मालूम करने के जरिए हैं लिन्नासी लोगों के लिए वल हज्जी और हज के वलैसा और नहीं अलबिर्रु नेकी बिअन ये के तअतू तुम आओ अलबुयूता घरों को मिन जुहूरिहा उनके पीछे से वलाकिन्ना बल्कि अलबिर्रा नेकी मन उसकी है जो इत्तका डरे वअतू और तुम आओ अलबुयूता घरों बिहा उनके दरवाजों से वत्तकू और तुम डरो अल्लाह अल्लाह ताला से लाल्लकुम ताकि तुम तुफलिहून तुम कामयाब हो जाओ वकातिलू और तुम लड़ो फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला की राह में अल्लजीना उनसे जो युकातिलूनकुम लड़ते हैं तुमसे वला तातदू और ना तुम ज्यादती करो इन्ना यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला ला युहिब्बु नहीं मोहब्बत करता अलमुतदीन ज्यादती करने वालों से
वक्तुलूहुम और तुम कत्ल करो उनको, हैसु जहां भी, सकिफ्तुमूहुम तुम पाओ उनको, व अखरिजूहुम और तुम निकाल दो उनको, मिन हैसु जहां से, अखरजूकुम उन्होंने निकाला है तुम्हें, वल फितनतु और फितना, अशद्दु ज्यादा सख्त है, मिनल कत्ल कत्ल से, वला तुकातिलूहुम और ना तुम लड़ो उनसे, इंदा पास, अल मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम के, हत्ता यहां तक के, युकातिलूकुम वो लड़े तुमसे, फीही उसमें, फ़इन फिर अगर, कातलूकुम वो लड़े तुमसे, फ़क्तुलूहुम तो तुम कत्ल करो उन्हें, कज़ालिका ऐसी ही, जज़ाउ सजा है, अल काफिरीन काफिरों की। फ़इन फिर अगर, इंतहू वो बाज आ जाएं, फ़इन्नल्लाह तो यकीनन अल्लाह ताला, गफूरुन बेहद बख्शने वाला है, रहीम निहायत रहम वाला है। वक़ातिलूहुम और तुम लड़ो उनसे, हत्ता यहां तक के, ला तकूना ना बाकी रहे, बाकी ब्रैकेट में कर लें, फितनतुन कोई फितना, वयकूना और हो जाए, अद्दीनो दीन, लिल्लाह अल्लाह ताला के लिए, फ़इन फिर अगर, इंतहू वो बाज आ जाए, फला तो न होगी, उद्वाना कोई ज्यादती, इल्ला सिवाय, अला ज़ालिमीन जालिमों पर। अशहरु महीना, अल हरामु हुर्मत वाला, बिशहरी बदला है महीने का, अल हरामी हुर्मत वाले, वल हुरुमाती और तमाम तर हुर्मतों का, क़िसासुन क़िसास है, फमन चुनांचे जो कोई, इअतदा ज्यादती करता है, अलैकुम तुम पर, फ़अतदू तो तुम भी ज्यादती करो, अलैहि उस पर, बिमिस्लिमा जैसी के, इअतदा उसने ज्यादती की, अलैकुम तुम पर, वत्तकू और तुम डरो, अल्लाह अल्लाह ताला से, वालमू और तुम जान लो, अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला, मा साथ है, अलमुत्तकीन मुत्तकियों के। व अनफिकू और तुम खर्च करो, फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला की राह में, वला तुल्कू और ना तुम डालो, बिअयदीकुम अपने हाथों को, इलत तहलुका तरफ हलाकत की, व अहसिनु और तुम नेकी करो, इन्नल्लाह बिलाशुबा अल्लाह ताला, युहिब्बु मोहब्बत करता है, अल मुहसिनीन नेकी करने वालों से, व अतिम्मु और पूरा करो, अल हज्जा हज को, वल उम्रता और उम्रे को, लिल्लाह अल्लाह ताला के लिए, फ़इन फिर अगर, उहसिर तुम रोक दिया जाए तुम्हें, फमा तो जो, इस्तैसरा मयस्सर हो, मिनल हदी कुर्बानी के जानवर में से, वला तहलिकू और ना तुम मुंडवाओ, रुऊसकुम अपने सरों को, हत्ता यहां तक के, यबलुगा पहुंच जाए, अल हदियु कुर्बानी का जानवर, महल्ला महल्ला अपने मकाम, फमन फिर जो कोई, काना हो, मिनकुम तुम में से, मरीजन बीमार, औ या, बिही उसको, अजन तकलीफ हो, मिर रअसिही उसके सर में, फफिदियतुन तो फिदिया है, मिन सियामिन रोजों में से, औ सदक़तिन या सदक़े से, औ नुसुकिन या कुर्बानी से, फैजा फिर जब, अमिन तुम अमन में हो तुम, फमन तो जो कोई, तमत्ता फायदा उठाए,
बिलउमरती उम्रे से इलल हज हज तक। फमा तो जो इस्तईसरा मयसर हो मिनल हदी कुर्बानी में से। फमन फिर जो कोई लम यजिद न पाए फसियामू तो रोजे हैं सलासती 3 अय्यामिन दिन के फिल हज्जी हज में वसबातिन और 7 इजा रजा तुम जब वापिस आओ तुम। तिल का ये अशरतुन 10 हैं कामिलतुन पूरे। जालिका ये लिमन उसके लिए है जो लम यकुन न हो आहलुहु अहलो अयाल उसके हाजिरी रिहायशी अल मस्जिद हराम मस्जिद हराम के। वत्तकू और तुम डर जाओ अल्लाह अल्लाह ताला से। वालमू और जान लो अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला शदीदु बहुत सख्त है अल इकाब अजाब वाला है। अल हज्जु हज के अशहुरुन चंद महीने हैं मालूमातुन जो मालूम है। फमन चुनांचे जो शख्स फरजा फर्ज कर ले फी हिन्ना इनमें अल हज्जा हज को फला रफसा फला तो न रफसा कोई शहवानी फेल हो वला फुसूका और ना नाफरमानी वला जिदाला और ना कोई लड़ाई झगड़ा। फिल हज हज में। वमा तफालू और जो तुम करोगे मिन खैरिन नेकी में से यालम हो जान लेगा उसको अल्लाहु अल्लाह ताला। व तज़व्वदू और तुम ज़ादे राह ले लो फ़इन्ना तो यकीनन खैरा बेहतरीन अज़ादी ज़ादे राह अत्तक़वा तक़वा है। वत्तकूनी और तुम डरते रहो मुझसे या उलिल अलबाब ए अक्ल वालो। लैसा नहीं है अलैकुम तुम पर जुनाहुन कोई गुनाह अन ये के तबतगु तुम तलाश करो फजलन फजल मिर रब्बिकुम अपने रब की जानिब से। फैजा फिर जब अफस तुम वापिस आओ तुम मिन अरफातिन अरफात से फज़कुरू तो तुम जिक्र करो अल्लाह अल्लाह ताला का इंदा पास अल मशरिल हराम मशरे हराम के। वज़कुरूहु और तुम याद करो उसको कमा जैसे हदाकुम उसने हिदायत दी है तुम्हें। व इन और बिलाशुबा कुन तुम थे तुम मिन कबली ही इससे पहले लमिन ज़ाल्लीन यकीनन गुमराहों में से। सुम्मा फिर अफीदो वापिस आओ तुम मिन हैसो जहां से अफादा वापिस आते हैं अन्नासु लोग। वस्तगफिरू और तुम बख्शिश मांगो अल्लाह अल्लाह ताला से। इन्ना यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला गफूरुन बेहद बख्शने वाला है रहीम निहायत रहम वाला है। फैजा फिर जब कज़ई तुम पूरे कर चुको तुम मनासिककुम अपने हज के आमाल। फज़कुरू तो याद करो अल्लाह अल्लाह ताला को का जिक्रिकुम तुम्हारे याद करने की तरह आबाअकुम अपने आबाओ अजदाद को। औ या अशद्दा ज्यादा जिक्रन याद करना।
فمن الناسی پھر لوگوں میں سے کوئی ہے من جو یقولو کہتا ہے ربنا اے ہمارے رب آتینا دے ہمیں فی الدنیا دنیا میں وما اور نہیں لہو اس کے لیے فی الآخرتی آخرت میں من خلاق کوئی حصہ ومنہم اور ان میں سے کوئی ہے من جو یقولو کہتا ہے ربنا اے ہمارے رب آتینا تو عطا فرما ہمیں فی الدنیا دنیا میں حسنتم بھلائی وفی الآخرتی اور آخرت میں حسنتن بھلائی وقنا اور بچا ہمیں عذاب سے الناری آگ کے الائی کا یہی لوگ ہیں لہم جن کے لیے نصیب ایک حصہ ہے مما اس میں سے جو کسبو انہوں نے کمایا واللہ اور اللہ تعالی سریع بہت جلد لینے والا ہے الحساب حساب وَاذْكُرُوا اور تم یاد کرو اللہ اللہ تعالی کو فی ایام دنوں میں معدودات گنتی کے چند فمن پھر جو شخص تعجلا جلدی کرتا ہے فی یومینی 2 دنوں میں فلا تو نہیں اسما کوئی گناہ علیہ اس پر ومن اور جو تاخرا تاخیر کرے فلا تو نہیں اسما کوئی گناہ علیہ اس پر لمن اس کے لیے جو اتقا اللہ تعالی سے ڈرے واتقو اور تم ڈرو اللہ اللہ تعالی سے وعلمو اور جان لو انکم یقیناً تم الیہ اس کی طرف تحشرون تم جمع کیے جاؤ گے ومن الناس اور لوگوں میں سے کوئی ہے من جس کی یعجبو کا پسند آتی ہے آپ کو قولہ بات اس کی فی الحیاتی زندگی میں الدنیا دنیا کی وَيُشْهِدُ اور وہ گواہ بناتا ہے اللہ اللہ تعالی کو علی اوپر ما اس کے جو فی قلبی ہی اس کے دل میں ہے وہوا حالانکہ وہ الدو سخت ہے الخصام جھگڑالو وَإِذَا اور جب تولا وہ لوٹ کر جاتا ہے سا کوشش کرتا ہے فی الارض زمین میں لیفسدا تاکہ فساد پھیلائے فیہا اس میں ویہلکا اور وہ برباد کرتا ہے الحرث کھیتوں کو والنسل اور نسلوں کو واللہ اور اللہ تعالی لا یحب نہیں پسند کرتا الفساد فساد کو وَإِذَا اور جب قیلا کہا جاتا ہے لہو اس کے لیے اتق اللہ تم ڈرو اللہ تعالی سے اخذت ہو پکڑ لیتی ہے اسے العزت عزت بالاسم ساتھ گناہ کے فحسبہ چنانچہ کافی ہے اس کو جہنم جہنم ولبئس اور یقیناً بہت ہی برا ہے المہاد ٹھکانہ وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے کوئی ہے من جو یشری بیچ دیتا ہے نفسہ اپنی جان کو ابتغاء تلاش میں مرداتی رضامندی کی
اللہ ہی اللہ تعالی کی. واللہ اور اللہ تعالی رؤوفن بے حد نرمی کرنے والا ہے بالعباد بندوں پر. یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو ادخلو داخل ہو جاؤ فی السلم اسلام میں کافہ پورے کے پورے ولا تتبعوا اور نہ تم پیچھے چلو خطواتی قدموں کے الشیطان شیطان کے انہو یقیناً وہ لکم تمہارے لیے عدوٌ دشمن ہے مبین کھلا. فَإِن پھر اگر زللتم پھسل گئے تم من بعد بعد ما اس کے جو جاءتکم آ چکے تھے تمہارے پاس البینات واضح دلائل فَاعْلَمُوا تو جان لو ان اللہ یقیناً اللہ تعالی عزیز سب پر غالب ہے حکیم کمال حکمت والا ہے. حل نہیں ینظرون وہ انتظار کرتے الا مگر ان یہ کہ یاتیہم آئے ان کے پاس اللہ اللہ تعالی فی ظلل سائبانوں میں من الغمام بادلوں کے والملائکۃ اور فرشتے وقضی اور پورا کر دیا جائے الامر کام وإلی اللہ اور اللہ تعالی ہی کی طرف ترجع لوٹائے جاتے ہیں الامور سارے معاملات. سل آپ پوچھو بنی اسرائیل بنی اسرائیل سے کم کتنی آتیناہم دی ہم نے ان کو من آیت نشانیوں میں سے بینہ کھلی ومن اور جو کوئی یبدل بدل دے نعمت اللہ نعمت کو اللہ ہی اللہ تعالی کی من بعد ما اس کے جو جاءتہ آ چکی تھی اس کے پاس فإن تو یقیناً اللہ اللہ تعالی شدید بہت سخت العقاب سزا والا ہے. زینا خوشنما بنا دی گئی للذین ان لوگوں کے لیے کفروا کفر کیا الحیات زندگی الدنیا دنیا کی ویسخرون اور وہ مذاق اڑاتے ہیں من الذین ان لوگوں کا جو آمنوا ایمان لائے والذین اور جو لوگ اتقوا اللہ تعالی سے ڈر گئے فوقہم بلند ہوں گے ان سے یوم القیامہ دن قیامت کے واللہ اور اللہ تعالی یرزق رزق دیتا ہے من جس کو یشاء وہ چاہتا ہے بغیر حساب بے حساب. کانا تھے الناس لوگ امتن امت واحدہ ایک ہی فبعثا پھر بھیجا اللہ اللہ تعالی نے النبیین انبیاء کو مبشرین خوشخبری دینے والے ومنذرین اور ڈرانے والے وانزل اور نازل کیا معہم ان کے ساتھ الکتاب کتاب کو بالحق کی حق کے ساتھ لیحکم تاکہ وہ فیصلہ کرے بین الناس درمیان لوگوں کے فیما جن میں اختلف انہوں نے اختلاف کیا فی ہی اس میں وما اور نہیں اختلاف کیا فی ہی اس میں الا مگر الذین ان لوگوں نے
ऊतूहु जिन्हें दी गई, मिन बादी इसके बाद, माँ उसके जो जाअतहुम आ चुके थे उनके पास, अलबय्यिनात वाज़ेह दलाइल, बग़यन जिद की वजह से, बैनहुम आपस में, फहदल्लाहु फिर हिदायत दी अल्लाह ताला ने, अल्लज़ीना उन लोगों को जो, आमनु ईमान लाए, लिमा उसके लिए जो, इख्तलफू इख्तिलाफ किया उन्होंने, फीही जिसमें, मिनल हक हक में से, बिइज़्निही अपने हुक्म से, वल्लाहु और अल्लाह ताला, यहदी हिदायत देता है, मन जिसको, यशाऊ वो चाहता है, इला की तरफ, सिरात मुस्तकीम सीधे रास्ते की। अम या हसिब तुम गुमान कर रखा है तुमने, अन के तदखुलू तुम दाखिल हो जाओगे, अल जन्नता जन्नत में, वलम्मा हालांकि अभी नहीं, यातिकुम आए हैं तुम पर, ब्रैकेट में लिखिए हालात, मसलू मानिन अल्लजीना उन लोगों के जो, खलऊ गुजर चुके, मिन कब्लिकुम तुमसे पहले, मस्सतहुम पहुंची उनको, अलबअसाउ तंगदस्ती, वज़र्राउ और तकलीफ, वज़ुल्ज़िलू और वो बुरी तरह हिला मारे गए, या वो बुरी तरह हिलाए गए, हत्ता यहां तक के, यकूला कह उठे, अर रसूलु रसूल, वल्लजीना और वो लोग जो, आमनु ईमान लाए, माहू साथ उसके, मता कब, नसरुल्लाह अल्लाह ताला की मदद, अला सुन लो, इन्ना यकीनन, नसरा मदद, अल्लाह ही अल्लाह ताला की, करीबुन करीब है, यसअलूना का वो पूछते हैं आपसे, माजा क्या कुछ, युनफिकून वो खर्च करें, कुल आप कह दो, मा जो, अनफक तुम खर्च करो तुम, मिन खैरिन माल में से, फलिल वालिदैनी तो वालिदैन के लिए, वल अकरबीना और रिश्तेदारों के लिए, वल यतामा और यतीमों, वल मसाकीनी और मिस्कीनों, वब्न सबील और मुसाफिरों के लिए, वमा और जो, तफालू तुम करते हो, मिन खैरिन भलाई से, फइन्ना तो यकीनन, अल्लाह अल्लाह ताला, बिही उसको, अलीम खूब जानने वाला है, कुतिबा फर्ज किया गया, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, अलकितालु किताल, वह हुआ हालांकि वो, कुरहुन नापसंदीदा है, लकुम तुम्हारे लिए, वासा और हो सकता है, अनजे के, तकरहू तुम नापसंद करो, शयन कोई चीज, वह हुआ और वो, खैरुन बेहतर हो, लकुम तुम्हारे लिए, वासा और हो सकता है, अनजे के, तुहिब्बू तुम पसंद करो, शयअन कोई चीज, वह हुआ हालांकि वो, शर्रुन बदतर हो, लकुम तुम्हारे लिए, वल्लाहु और अल्लाह ताला, यालमु जानता है, व अंतुम और तुम, ला तालमून नहीं तुम जानते, यसअलूना का वो सवाल करते हैं आपसे, अनिशहरी महीने के बारे में, अलहरामी हुर्मत वाले, कितालिन किताल करना, फीही उसमें, कुल आप कह दें, कितालुन किताल करना, फीही उसमें, कबीरुन बहुत बड़ा है, ब्रैकेट में लिख लें गुना, वसद्दुन और रोकना, अन सबीलिल्लाही अल्लाह ताला की राह से, व कुफ्रुन और कुफ्र करना,
बिही उसके साथ, वल मस्जिद हरामी और मस्जिद हराम से, व इखराजू और निकालना, अहलिही उसके रहने वालों को, मिनहु उससे, अकबरू बहुत बड़ा गुनाह है, इंदल्लाह नजदीक अल्लाह ताला के, व फितना अकबरू ज्यादा बड़ा है, मिनल कत्ल कत्ल से, वला यजालूना और वो हमेशा रहेंगे, युकातिलूनकुम लड़ते रहेंगे तुमसे, हत्ता हत्ता के, यरुद्दूकुम वो फेर दें तुम्हें, अन दीनिकुम तुम्हारे दीन से, इन अगर इस्तताऊ वो इस्तिताअत पाए, वमन और जो कोई यरतदिद फिर जाएगा, मिनकुम तुम में से, अन दीनी ही अपने दीन से, फयमुत फिर वो मर जाए, वह हुआ इस हाल में कि वो काफिरुन काफिर हो, फउलाई का तो यही लोग हैं, हबितत जाया हो गए, आमालुहुम आमाल उनके, फिद दुनिया दुनिया में, वल आखिरा और आखिरत में, वउलाई का और यही लोग, अस्हाबुन्नार आग वाले, हम वो सब, फीहा उसमें, खालिदून हमेशा रहने वाले हैं, इन्ना यकीनन, अल्लजीना जो लोग, आमनु ईमान लाए, वल्लजीना और जिन लोगों ने, हाजरू हिजरत की, वजाहदू और जिहाद किया, फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला की राह में, उलाई का वही लोग, यरजूना उम्मीद रखते हैं, रहमतल्लाह अल्लाह ताला की रहमत की, वल्लाहु और अल्लाह ताला, गफूरुन बेहद बख्शने वाला है, रहीम निहायत रहम वाला है, यसअलूना का वो पूछते हैं आपसे, अनिल खमरी शराब के बारे में, वल मैसिर और जुए के बारे में, कुल आप कह दें, फीहिमा इन दोनों में, इस्मुन गुनाह है, कबीरुन बहुत बड़ा, व मनाफिउ और फायदे हैं, लिन्नासी लोगों के लिए, व इस्मुहुमा और उन दोनों का गुनाह, अकबरू बहुत बड़ा है, मिन नफईहिमा उन दोनों के फायदे से, व यसअलूना का और वो पूछते हैं आपसे, माजा क्या कुछ, युनफिकून वो खर्च करें, कुल आप कह दें, अल अफ़ जो जरूरत से जायद हो, कजालिका इस तरह, युबय्यिनु खोल कर बयान करता है, अल्लाहु अल्लाह ताला, लकुम तुम्हारे लिए, अल आयाती आयात, लअल्लकुम ताकि तुम, ततफक्करून गौर फिक्र करो, फिद दुनिया दुनिया में, वल आखिरा और आखिरत में, वयसअलूना का और वो सवाल करते हैं आपसे, अनिल यतामा यतीमों के बारे में, कुल आप कह दो, इस्लाहुन कुछ संवारते रहना, लहुम उनके लिए, खैरुन भलाई है, व इन और अगर, तुखालितूहुम तुम साथ मिला लो उनको, फ़इख्वानुकुम तो भाई है तुम्हारे, वल्लाहु और अल्लाह ताला, यालमु खूब जानता है, अल मुफसिदा बिगाड़ने वाले को, मिनल मुस्लिही संवारने वाले से, वलऊ और अगर, शाआ चाहता, अल्लाहु अल्लाह ताला, लआनतकुम जरूर वो मुश्किल में डाल देता तुम्हें, इन्ना यकीनन, अल्लाह अल्लाह ताला, अजीजुन सब पर गालिब, हकीमुन कमाल हिकमत वाला है, वला तनकिहु और ना तुम निकाह करो, अल मुशरिकाती मुशरिक औरतों से,
حتی یہاں تک کہ یؤمننا وہ عورتیں ایمان لائیں، ولأمتن اور البتہ لونڈی، مؤمنتن مومنہ، خیرن بہتر ہے، من مشرکتن ایک مشرک عورت سے، ولو اور اگرچہ اعجبتکم وہ اچھی لگے تمہیں، ولا تنکحوا اور نہ تم نکاح میں دو، بریکٹ میں لکھے اپنی عورتوں کو، المشرکین مشرک مردوں کے، حتی یہاں تک کہ یؤمنو وہ ایمان لے آئیں، والعبد اور البتہ غلام، مؤمن مومن، خیر بہتر ہے، من مشرکن مشرک مرد سے، ولو اور اگرچہ اعجبکم وہ اچھا لگے تمہیں، اولئک وہ لوگ یدعون بلاتے ہیں، الی النار آگ کی طرف، واللہ اور اللہ تعالی یدعو بلاتا ہے، الی الجنہ جنت کی طرف، والمغفرہ اور مغفرت کی طرف، بِإِذْنِهِ اپنے حکم سے، وَيُبَيِّنُ اور وہ کھول کر بیان کرتا ہے، آیاتہ اپنی آیات، للناس لوگوں کے لیے، لعلہم تاکہ وہ یتذکرون نصیحت حاصل کریں، وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، عن المحیض حیض کے بارے میں، قل آپ کہہ دو، ہوا وہ اذن گندگی ہے، فاعتزلوا چنانچہ تم الگ رہو، النساء عورتوں سے، فی المحیض حیض میں، ولا تقربوہن اور نہ تم قریب جاؤ ان کے، حتی یہاں تک کہ یطہرن وہ پاک ہو جائیں، فَإِذَا پھر جب تطہرن وہ غسل کر لیں، فَأْتُوهُنَّ تو تم آؤ ان کے پاس، من حیث جہاں سے، امرکم حکم دیا ہے تمہیں، اللہ اللہ تعالی نے، ان واقعی اللہ اللہ تعالی، یحب وہ محبت کرتا ہے، التوابین بہت توبہ کرنے والوں سے، ویحب اور وہ محبت کرتا ہے، المتطہرین بہت پاک رہنے والوں سے، نساؤکم عورتیں تمہاری، حرث کھیتیاں ہیں، لکم تمہارے لیے، فاتو چنانچہ تم آؤ، حرثکم اپنی کھیتی کو، انا جہاں سے، شئتم چاہو تم، وقدمو اور تم آگے بھیجو، لانفسکم اپنی جان کے لیے، واتقو اور ڈرو، اللہ اللہ تعالی سے، وعلمو اور جان لو، انکم یقیناً تم، ملاقوہ ملاقات کرنے والے ہو اس سے، وبشر اور آپ خوشخبری دے دیں، المؤمنین ایمان والوں کو، ولا تجعلوا اور نہ تم بناؤ، اللہ اللہ تعالی کو، عرضتاً نشانہ، لِأَیْمَانِکُمْ اپنی قسموں کے لیے، ان یہ کہ تبرو تم نیکی کرو گے، وَتَتَّقُوا اور نہ تم گناہوں سے بچو گے، اور نہ کو بریکٹ میں کر لیں، تم گناہوں سے بچو گے، گناہوں سے کو بریکٹ میں کر لیں، وَتُصْلِحُوا اور نہ تم اصلاح کرو گے، نہ کو بریکٹ میں کر لیں، بینہ درمیان، الناسی لوگوں کے، واللہ اور اللہ تعالی، سمیع سب کچھ سننے والا،
अलीम सब कुछ जानने वाला है। ला युआखिजुकुम नहीं पकड़ता तुम्हें अल्लाहु अल्लाह ताला बिल्लग़वी साथ लग़्व के फी ऐमानिकुम तुम्हारी कसमों में, वलकिन बल्कि युआखिजुकुम वो पकड़ता है तुम्हें बिमा उसकी वजह से जो कसबत कमाया कुलूबुकुम तुम्हारे दिलों ने, वल्लाहु और अल्लाह ताला गफूरुन बेहद बख्शने वाला हलीम निहायत बुर्दबार है। लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जो युलूना न मिलने की कसम खा बैठे मिन निसाइहिम अपनी औरतों से, तरब्बुसु इंतजार करना है, अरबाती 4 अशुरिन माह, फ़इन फिर अगर फ़ाउ वो रुजू कर लें, फ़इन्ना तो यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला गफूरुन बेहद बख्शने वाला रहीम निहायत रहम वाला। व इन और अगर अज़मू वो इरादा करें अत्तलाका तलाक का, फ़इन्ना तो यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला समीउन सब कुछ सुनने वाला, अलीम सब कुछ जानने वाला है। वल मुतल्लकातु और तलाक याफ्ता औरतें यतरब्बसना इंतजार में रखें, बि अनफुसिहिन्ना अपने आप को, तलासता 3 कुरूइन हैज तक, वला यहिल्लु और नहीं जायज लहुन्ना उनके लिए, अनजे के यकतुम ना वो छुपाएं, माँ उस चीज को जिसे खलका पैदा किया, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, फी अरहामिहिन्ना उनके रहमों में, इन अगर कुन्ना हो वो, युमिन्ना वो ईमान रखती हो, बिल्लाही अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, वबूलतुहुन्ना और शौहर उनके अहक्कु ज्यादा हकदार हैं, बिरद्दिहिन्ना उन्हें वापस लेने के, फी ज़ालिका इस दौरान में, दौरान को ब्रैकेट में कर लें, इन अगर अरादू वो इरादा रखते हो इस्लाहन इस्लाह करने का, वलहुन्ना और औरतों के लिए ब्रैकेट में कर लें हुकूक है, मिसलु वैसे ही, अल्लज़ी जो अलैहिन्ना उनके ऊपर हक है को ब्रैकेट में कर लें, बिल मारूफ मारूफ के मुताबिक, वलिर रिजाली और मर्दों के लिए, अलैहिन्ना उन पर, दरजा एक दर्जा है, वल्लाहु और अल्लाह ताला अजीजुन सब पर गालिब, हकीम कमाल हिकमत वाला है। अत्तलाकु तलाक मर्रतान 2 बार है, फ़इम्साकुन फिर रोक लेना है, बिमारूफिन अच्छे तरीके से, औ तसरीहुन या रुखसत कर देना है, बि इहसान नेकी के साथ, वला यहिल्लु और नहीं हलाल, लकुम तुम्हारे लिए, अन तअखुजू ये कि तुम ले लो, मिम्मा उसमें से जो, आतैतुमुहुन्ना तुमने दिया है उनको, शैअन कुछ भी, इल्ला मगर, अन यखाफा ये कि दोनों को खौफ हो, अल्लाह ये कि ना, युकीमा वो दोनों कायम रख सकेंगे, हुदूदा हुदूद को, अल्लाह ही अल्लाह ताला की, फ़इन फिर अगर, खिफ तुम खौफ हो तुम्हें, अल्लाह ये के ना, युकीमा कायम रखेंगे वो दोनों,
حدود اللہ حدود کو اللہ تعالی کی فلا تو نہیں جناح کوئی گناہ علیہما ان دونوں پر فیما اس میں جو افتدت فدیے میں دے بھی اس کو تل کا یہ حدود حدود ہیں اللہ ہی اللہ تعالی کی فلا چنانچہ نہ تعتدوہا تم آگے بڑھو ان سے ومن اور جو کوئی یتعدی آگے بڑھے گا حدودا حدود سے اللہ ہی اللہ تعالی کی فاولئک تو یہی لوگ ہم وہی ہیں الظالمون ظالم فَإِن پھر اگر طلقہا وہ طلاق دے اس عورت کو فلا تحل تو نہ وہ حلال ہوگی لہو اس کے لیے من بعد بعد اس کے حتی یہاں تک کہ تنکحہ وہ نکاح کرے زوجن شوہر سے غیرہ اس کے علاوہ فَإِن پھر اگر طلقہا وہ طلاق دے اس کو فلا تو نہیں جناح کوئی گناہ علیہما ان دونوں پر ان یہ کہ یتراجع وہ دونوں آپس میں رجوع کر لیں ان اگر زنا وہ دونوں سمجھے ان یہ کہ یقیما وہ دونوں قائم رکھیں گے حدود اللہ حدود کو اللہ تعالی کی وَتِلْكَ اور یہ حدود حدود ہیں اللہ ہی اللہ تعالی کی یبینھا وہ بیان کرتا ہے ان کو لقوم لوگوں کے لیے یعلمون وہ علم رکھتے ہیں وَإِذَا اور جب تم طلاق دو النساء عورتوں کو فبلغنا بس وہ پہنچ جائیں اجلہن اپنی عدت کو فامسکوہن تو تم روک لو انہیں بمعروف اچھے طریقے سے او سرحوہن یا تم چھوڑ دو انہیں بمعروف اچھے طریقے سے ولا تمسکوہن اور نہ تم روکے رکھو انہیں ضرارن تکلیف دینے کو لتعتدو تاکہ تم زیادتی کرو ومن اور جو یفعل کرے ذالک ایسا فقط تو یقیناً ظلم اس نے ظلم کیا نفسہ اپنی جان پر ولا تتخذوا اور نہ تم بناؤ آیات اللہ آیات کو اللہ تعالی کی ہزوا مذاق واذکروا اور تم یاد کرو نعمت اللہ نعمت اللہ تعالی کی علیکم اپنے اوپر وما اور جو انزلہ اس نے نازل کیا علیکم تم پر من الکتابی کتاب میں سے والحکمتی اور حکمت سے یعظکم وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں بھی ساتھ اس کے واتقوا اور تم ڈرو اللہ اللہ تعالی سے وعلموا اور جان لو انا یقیناً اللہ اللہ تعالی بکل شیء ہر چیز کو علیم خوب جاننے والا ہے وَإِذَا اور جب طلاق دو تم النساء عورتوں کو فبلغنا پھر وہ پہنچ جائیں اجلہن اپنی عدت کو فلا تو نہ تعدلوہن تم روکو انہیں ان یہ کہ ینکحنا وہ نکاح کر لیں ازواجہن اپنے شوہروں سے اذا جب ترادو وہ راضی ہو جائیں بینہم آپس میں
بالمعروف اچھے. ذالکہ یہ ہے یوازو نصیحت کی جاتی ہے بھی اس کے ساتھ من اس شخص کو جو کانا ہے منکم تم میں سے یؤمنو وہ ایمان رکھتا ہو باللہ اللہ تعالی پر والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر. ذالکم یہی ازکا زیادہ پاکیزہ ہے لکم تمہارے لیے واطہر اور زیادہ صاف ہے. واللہ اور اللہ تعالی یعلم جانتا ہے وانتم اور تم لا تعلمون نہیں تم جانتے. والوالدات اور مائیں یرضعن وہ دودھ پلائیں اولادہن اپنی اولاد کو حولینی حول ایک سال کو کہتے ہیں حولینی 2 سال کاملینی پورے 2 لمن اس کے لیے جو ارادہ رکھے ان یہ کہ یتم وہ پورا کرے الرضاعت رضاعت کو یعنی دودھ پلانے کی مدت کو. تو آپ دودھ پلانے کو کر لیں بریکٹ میں اور اس کا ترجمہ کریں کہ رضاعت کی مدت کو. والا اور اوپر المولودی بچہ ہے لہو جس کا رزق ہننا کھانا ہے ان ماؤں کا. ماؤں کو بریکٹ میں کر لیں. وکسوتہن اور کپڑا ہے ان کا بالمعروف معروف کے مطابق. لا تکلف نہیں تکلیف دی جاتی نفس کسی شخص کو الا مگر وسعها اس کی طاقت کے مطابق. لا تضار نہ نقصان پہنچایا جائے والدتن کسی ماں کو بولدہا اس کے بچے کی وجہ سے ولا مولود لہ اور نہ ہی باپ کو بولدہ اس کے بچے کی وجہ سے وعلی الوارث اور اوپر وارث کے مثل مانند ہے ذالکہ اس کے. فإن پھر اگر ارادہ کر لیں وہ دونوں فصالاً دودھ چھڑانے کا ان ترادن باہمی رضامندی سے منہما ان کی وتشاور اور باہمی مشورے سے فلا تو نہیں جناح کوئی گناہ علیہما ان دونوں پر وان اور اگر اردتم ارادہ کر لو تم ان یہ کہ تسترضعوا تم دودھ پلواؤ اولادکم اپنے بچوں کو فلا تو نہیں جناح کوئی گناہ علیکم تم پر اذا جب سلم تم پورا ادا کر دو تم ما جو آتی تم دینا ہو تم نے بالمعروف معروف طریقے کے مطابق. واتقوا اور تم ڈرو اللہ اللہ تعالی سے وعلموا اور جان رکھو ان یقیناً اللہ اللہ تعالی بما اس کو جو تعملون تم عمل کرتے ہو بصیر خوب دیکھنے والا ہے. والذین اور جو لوگ یتوفون وفات پا جائیں منکم تم میں سے ویذرون اور وہ چھوڑ جائیں ازواجن بیویاں یتربصن وہ انتظار میں رکھیں بانفسہن اپنی جانوں کو 4 اشہر ماہ وعشرا اور 10 دن. فاذا پھر جب بلغنا وہ عورتیں پہنچ جائیں اجلہن اپنی عدت کو فلا تو نہیں جناح کوئی گناہ علیکم تم پر فیما اس میں جو فعلنا وہ کریں فی انفسہن اپنی جانوں کے بارے میں بالمعروف معروف طریقے سے. واللہ اور اللہ تعالی
बिमा साथ उसके जो तामलूना तुम अमल करते हो खबीर पूरी तरह बाखबर वला जुनाहा और नहीं कोई गुनाह अलैकुम तुम पर फीमा उसमें जो अर्रस तुम इशारा करो तुम बिही साथ उसके मिन खितबती पैगामे निकाह का अन्निसाई औरतों के औ या अकनन तुम छुपाओ तुम फी अनफुसिकुम अपने दिल में अलीमा जान लिया है अल्लाहु अल्लाह ताला ने अन्नकुम लाजिमन तुम सतस्कुरूनहुन्ना तुम उन्हें जरूर याद करो वलकिन लेकिन ला तुआइदूहुन्ना ना तुम अहदो पैमान करो उनसे सिर्रन पोशीदा इल्ला मगर अन ये के तकूलू तुम कहो कौलन बात मारूफा मारूफ वला ताजिमू और ना तुम इरादा करो उक़दतन निकाही अक़दे निकाह का हत्ता यहाँ तक के यबलुगा पहुंच जाए अलकिताबु इद्दत अजलहु अपनी इंतहा को वालमू और जान लो अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला यालमू वो जानता है मा जो फी अनफुसिकुम तुम्हारे दिलों में है फहज़रूहु लिहाजा तुम डर जाओ उससे वालमू और जान लो अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला गफूरुन बेहद बख्शने वाला हलीम निहायत बुर्दबार है ला जुनाहा नहीं कोई गुनाह अलैकुम तुम पर इन अगर तल्लक तुम तलाक दे दो अन्निसा औरतों को माँ जबकि लम तमस्सूहुन्ना न तुमने हाथ लगाया हो उन्हें औ या तफरीदू न तुमने मुकर्रर किया हो ना को ब्रैकेट में कर लें लहुन्ना उनके लिए फरीजतन महर वमत्तियूहुन्ना और कुछ सामान दे दो उनको अलल मूसी खुशहाल पर कदरुहु उसकी कशाइश के मुताबिक वालल मुक्तिरी और तंगदस्त पर कदरुहु उसकी हैसियत के मुताबिक मतान साजो सामान देना है बिल मारूफ मारूफ तरीके से हक्कन हक है अलल मुहसिनीन नेकी करने वालों पर व इन और अगर तल्लक तुमुहुन्ना तुम तलाक दे दो उन्हें मिन कबली पहले अन के तमस्सूहुन्ना तुम हाथ लगाओ उन्हें वक़द और यकीनन फरज तुम मुकर्रर कर चुके थे लहुन्ना उनके लिए फरीजतन महर फनिस्फु तो आधा है माँ उसका जो फरज तुम मुकर्रर किया तुमने इल्ला मगर अन ये के याफूना वो मुआफ कर दें औ या याफुआ वो मुआफ कर दे अल्लजी वो जो बियदिही जिसके हाथ में है उक़दतु गिरा अन निकाही निकाह की व अन और ये के ताफू तुम मुआफ कर दो अकरबू ज्यादा करीब है लित्तक़वा तक़वा के लिए वला तंसौ और न तुम भूलो अल्फज़ला फजल को बैनकुम आपस में इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ताला बिमा उसको जो तामलूना तुम अमल करते हो
بصیر خوب دیکھنے والا ہے۔ حافظو حفاظت کرو، علی الصلواتی سب نمازوں کی، والصلاتی اور نماز کی، الوسطی درمیانی، وقومو اور تم کھڑے ہو جاؤ، للہ اللہ تعالی کے لیے، قانتین فرما بردار بن کر، فَإِن پھر اگر خفتم خوف ہو تمہیں، فرجالن تو پیدل، او رکبانن یا سوار، فَإِذَا پھر جب امن تم امن میں آ جاؤ تم، فَاذْكُرُوا تو یاد کرو، اللہ اللہ تعالی کو، کما جیسے، علمکم اس نے سکھایا ہے تمہیں، ما جسے، لم تکونوا نہیں تم تھے، تعلمون تم جانتے، والذین اور جو لوگ، یتوفون فوت ہو جائیں، منکم تم میں سے، ویذرون اور وہ چھوڑ جائیں، ازواجن بیویاں، وصیتاً وصیت کرنا ہے، لازواجہم اپنی بیویوں کے لیے، متان سامان دینے کی، الی الحول ایک سال تک، غیرہ نہیں، اخراج نکالا جانا، فَإِن پھر اگر، خرجنا وہ نکل جائیں، فلا تو نہیں، جناح کوئی گناہ، علیکم تم پر، فیما اس میں جو، فعلنا وہ کریں، فی انفسہن اپنی جانوں کے بارے میں، من معروف معروف طریقے سے، واللہ اور اللہ تعالی، عزیز سب پر غالب، حکیم کمال حکمت والا ہے۔ وللمطلقات اور طلاق یافتہ عورتوں کے لیے، متاعن کچھ سامان دینا ہے، بالمعروف معروف طریقے سے، حقاً لازم ہے، علی المتقین متقی لوگوں پر، کذالک اسی طرح، یبین بیان کرتا ہے، اللہ اللہ تعالی، لکم تمہارے لیے، آیاتہ اپنی آیات، لعلکم تاکہ تم، تعقلون تم سمجھو۔ الم ترا کیا نہیں آپ نے دیکھا، الی طرف، الذین ان لوگوں کے جو، خرجو نکلے، من دیارہم اپنے گھروں سے، وہم اور وہ، الوف ہزاروں تھے، حذرا ڈر سے، الموتی موت کے، فقالا تو کہا، لہم ان کے لیے، اللہ اللہ تعالی نے، موتو تم مر جاؤ، ثم پھر، احیاہم اس نے زندہ کیا انہیں، ان بلا شبہ، اللہ اللہ تعالی، لذو فضل یقیناً بڑے فضل والا ہے، علی الناس لوگوں پر، ولیکن لیکن، اکثر الناس اکثر لوگ، لا یشکرون نہیں شکر ادا کرتے۔ وقاتلوا اور تم جنگ کرو، فی سبیل اللہ اللہ تعالی کی راہ میں، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالی، سمیع سب کچھ سننے والا، علیم سب کچھ جاننے والا ہے۔ من کون ہے، ذَالَّذِی وہ جو، یقرض قرض دے، اللہ اللہ تعالی کو، قرضاً قرض دے، قرضاً قرض، حسناً حسنا، قرضاً حسنا قرض حسنا، فیضاعفہ سو وہ بڑھا چڑھا کر دے اس کو، لہو اس کے لیے، اضعافاً
अज़ाफन कसीरतन कई गुना। वल्लाहु और अल्लाह ताला यकबिजु तंगी करता है, व यबसुतु और कुशादगी पैदा करता है, व इलैहि और उसी की तरफ तुरजाऊन तुम लौटाए जाओगे। अलम क्या नहीं, तरा आपने देखा, इलल मलाई सरदारों की तरफ, मिम बनी इसराइल बनी इसराइल के, मिम बादी मूसा मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, इस जब कालू उन्होंने कहा, ली नबीय्यिल्लहुम अपने नबी के लिए, इबास आप बना दें, लना हमारे लिए, मलिकन बादशाह, नुकातिल हम जंग करें, फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला की राह में। काला उसने कहा, हला सही तुम, यकीनन करीब हो तुम, इन अगर कुतिबा फर्ज कर दी जाए, अलैकुम तुम पर, अलकितालु जंग, अल्लाह ये के ना, तु कातिलु तुम किताल करो। कालू उन्होंने कहा, वमा और क्या है, लना हमारे लिए, अल्लाह ये के ना, नुकातिला हम जंग करें, फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला की राह में, वक़द हालांकि यकीनन, उखरिजना निकाला गया है हमें, मिन दियारिना हमारे घरों से, व अबनाईना और हमारे बेटों से। फलम्मा फिर जब, कुतिबा फर्ज कर दी गई, अलैहिम उन पर, अलकितालु जंग, तवल्लौ वो फिर गए, इल्ला इलावा, कलीलन थोड़ी सी तादाद के, मिनहुम उनमें से, वल्लाहु और अल्लाह ताला, अलीमुन खूब जानने वाला है, बिज़्ज़ालिमीन जालिमों को। वकाला और कहा, लहुम उनके लिए, नबीयुहुम उनके नबी ने, इन्नल्लाह बिलाशुबा अल्लाह ताला ने, कद यकीनन बासा मुकर्रर किया है, लकुम तुम्हारे लिए, तालूता तालूत को, मलिकन बादशाह। कालू उन्होंने कहा, अन्ना कैसे, यकूनु हो सकती है, लहू उसकी, अलमुल्कु हुकूमत, अलैना हम पर, व नहनु हालांकि हम, अहक्कु ज्यादा हकदार हैं, बिलमुल्की बादशाहत के, मिनहु उससे, वलम युता और नहीं उसे दी गई, सातन कशाइश, मिनल माल माल से। काला उसने कहा, इन्नल्लाह बिलाशुबा अल्लाह ताला ने, इस्तफाहु चुना है उसे, अलैकुम तुम पर, वजादहु और ज्यादा दी है उसे, बस्ततन फराखी, फिल इल्मी इल्म में, वल जिस्मी और जिस्म में, वल्लाहु और अल्लाह ताला, युती अता करता है, मुल्कहु बादशाहत अपनी, मन जिसको, यशाऊ वो चाहता है, वल्लाहु और अल्लाह ताला, वासिउन वुस्सत वाला है, अलीम सब कुछ जानने वाला। वकाला और कहा, लहुम उनके लिए, नबीयुहुम उनके नबी ने, इन्ना यकीनन, आयता निशानी, मुल्की ही उसकी बादशाहत की, अन ये के, यअतियकुम आ जाएगा तुम्हारे पास, अत्ताबूतु संदूक, फीही उसमें, सकीनतुन सकीनत होगी, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, व बकियतुन और बाकियात, मिम्मा उसमें से जो, तरह का छोड़ा, आलू मूसा आले मूसा ने,
وآل ہارون اور آل ہارون نے، تحملہ اٹھا کر لائیں گے اس کو، الملائکۃ فرشتے، انا یقیناً، فی ذالک اس میں، لآیتن یقیناً نشانی ہے، لکم تمہارے لیے، ان اگر، کنتم ہو تم، مؤمنین ایمان لانے والے، مومن۔ فلما پس جب، فصلہ جدا ہوا، طالوت طالوت بالجنودی 7 فوجوں کے، قال اس نے کہا، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، مبتلیکم آزمانے والا ہے تمہیں، بنہرن ایک نہر کے ذریعے، فمن چنانچہ جس نے، شریبا پیا، منہ اس میں سے، فلیسا تو نہیں ہے، منی مجھ سے، ومن اور جس نے، لم یطعمہ نہ چکھا اسے، فإنہ تو یقیناً وہ، منی مجھ سے ہے، الا مگر، من جو کوئی، اغترفا بھر لے، غرفتن ایک چلو، بیدہ ساتھ اپنے ہاتھ کے، فشربو سو ان سب نے پیا، منہ اس میں سے، الا سوائے، قلیلاً تھوڑے لوگوں کے، منہم ان میں سے، فلما چنانچہ جب، جاوزہ پار کر لیا اسے، ہوا اس نے، والذین اور ان لوگوں نے جو، آمنو ایمان لائے، معاہو ساتھ اس کے، قالو انہوں نے کہا، لا طاقت نہیں طاقت، لنا ہمارے لیے، الیوم آج، بجالوتا جالوت کے ساتھ، وجنودہ اور اس کی فوجوں کے ساتھ، قالا کہا، الذین ان لوگوں نے جو، یظنون یقین رکھتے تھے، انہم یقیناً وہ، ملاقو ملاقات کرنے والے ہیں، اللہ ہی اللہ تعالی سے، کم کتنی ہی، من فئتن جماعتیں تھیں، قلیلتن تھوڑی، غلبت غالب آ گئیں، فئتن جماعتوں پر، کثیرتن بڑی، بِإِذْنِ اللہ ساتھ اللہ تعالی کے حکم کے، واللہ اور اللہ تعالی، مع ساتھ ہے، الصابرین صبر کرنے والوں کے، ولما اور جب، برزو سامنے ہوئے، لجالوتا جالوت کے لیے، وجنودہ اور اس کی فوجوں کے، قالو انہوں نے کہا، ربنا اے ہمارے رب، افرغ تو انڈیل دے، علینا ہم پر، صبرن صبر، وثبت اور تو جما دے، اقدامنا قدم ہمارے، وانصرنا اور تو مدد فرما ہماری، علی القوم لوگوں کے مقابلے میں، الکافرین کافر، فہزموہم چنانچہ انہوں نے شکست دی ان کو، بِإِذْنِ اللہ اللہ تعالی کے حکم سے، وقتل اور قتل کر دیا، داود داؤد علیہ السلام نے، جالوتا جالوت کو، وآتاہ اور عطا کی اسے، اللہ اللہ تعالی نے، الملک بادشاہت، والحکمت اور حکمت، وعلمہ اور اس نے علم عطا فرمایا اسے، مما اس میں سے جو، یشاء اس نے چاہا، ولولا اور اگر نہ، دفع ہٹاتا، اللہ ہی اللہ تعالی، الناسا لوگوں کو، بعضہم ان میں سے بعض کو، ببعضن بعض کے ذریعے، لفسدت یقیناً فساد سے بھر جاتی، الارض زمین، ولکن لیکن، اللہ اللہ تعالی، ذو فضل بڑے فضل والا ہے، علی العالمین تمام جہانوں، تلکا یہ، آیات اللہ آیات ہیں اللہ تعالی کی،
نتلوہا ہم پڑھ رہے ہیں ان کو علیکا آپ پر بالحق حق کے ساتھ وَإِنَّكَ اور بے شک آپ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ یقیناً رسولوں میں سے